परवरदिगार तमाम अंबिया किराम का जिक्र तो कुरान में है, लेकिन सुकून है कहाँ? कोई कहता है कि दौलत में सुकून है, कोई कहता है कि औलाद में सुकून है, कोई कहता है कि कुर्सी में सुकून है ना भाई, यही कहता है। किसी की सोच ये है कि अगर मुझे दौलत मिल जाए तो शायद मेरी जिंदगी सुकून से गुजर जाए। कोई ये सोचता है कि मेरे पास औलाद नहीं है, शायद अल्लाह ताला औलाद दे दे तो मुझे सुकून मिल जाए, सुकून की जिंदगी में गुजार लूं। कोई ये सोचता है कि मुझे कुर्सी मिल जाए तो शायद कि मेरी जिंदगी सुकून से गुजर जाए। लेकिन ए मेरे काबिल एहतराम दोस्तों, बुजुर्गों, सुन्नी जन्नती मुसलमान भाइयों, मैंने एक दौलतमंद से पूछा, ऐ दौलतमंद, अब तो तेरे पास दौलत है, अब तो तू करोड़पति, अरबपति, खरबपति है, जरा ये तो बता क्या सुकून की जिंदगी गुजर रहा है? तो वो दौलतमंद अर्ज करता है, क्या बताऊं, जब तक दौलत नहीं थी तो दौलत के पीछे भागा करता था, रातों दिन एक जगह जमा करके मेहनत करके आज तो मैं करोड़पति बन गया, लेकिन जब तक नींद की गोली नहीं खाता मुझे नींद नहीं आई। जब तक मैं नींद की गोली नहीं खा लेता तो मुझे नींद नहीं आती। पता चला, मालूम हुआ कि दौलत में भी सुकून नहीं है। अब मैंने पूछा, अरे बंदे, आज किसी को अपने औलाद पर अकड़ होता है, गुरूर होता है, तकब्बुर होता है कि मेरे पास 5 बेटे हैं, 5 डंडा, मेरे पास 5 बेटे हैं, 5 लाठी है। अब वो गरीब, फकीर, मिस्कीन, यतीमों को नहीं समझता कि ये भी एक इंसान है, आखिर एक दिन मरना है, नहीं समझता। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मैंने उस इंसान से पूछा कि ऐ साहिब, जरा ये तो बताओ कि अब तो तुम्हारे पास औलाद है, जिस दिन औलाद नहीं था मज़ारात पर चक्कर लगा के फिरता था कि अल्लाह के वली मुझे औलाद दे दे, अल्लाह के वली मुझे औलाद दे दे, लेकिन अब तो औलाद हो गया तो क्या अब तुम्हें सुकून है? क्या अब सुकून की जिंदगी गुजार रहे हो? तो वो शख्स अर्ज करते हैं, क्या बताऊं, जब तक कोई औलाद नहीं थे मज़ारात पर चक्कर लगाया करता था, आज औलाद हो गए तो कोई पूछता नहीं, पूछता भाई, जो ही शादी हो गई, शादी से पहले तो पूछता, शादी के बाद कौन माँ बाप को पूछता है। तो क्या बताऊं, जब तक औलाद मेरे जिम्मे में मेरे पास नहीं थे तो मैं मज़ारात पर चक्कर लगा करता था, रात दिन एक जगह जमा कर दिया, लेकिन आज औलाद है, बूढ़ा हो चुका हूं, चलने के लायक नहीं, मगर कोई पूछता ही। पता चला कि औलाद में भी सुकून नहीं है। मैंने पूछा, ऐ प्रधानमंत्री, जरा ये तो बता कि तेरे पास तो कुर्सी है, पूरे देश को चलाता है, तो तू सुकून की जिंदगी गुजर रहा होगा। जब मैंने प्रधानमंत्री से पूछा तो वो भी कहने लगे, क्या बताऊं, जब तक कुर्सी नहीं मिली थी, रात दिन मेहनत करके आज तो कुर्सी मिल गई है, लेकिन इस परेशानी के आलम में मुब्तला हूं कि क्या पता कब ये कुर्सी मुझसे चली जाए, क्या पता कि कब ये कुर्सी मेरे पास से चली जाए, फिर मैं क्या करूंगा? तो पता चला कि कुर्सी में भी ना दौलत में सुकून, ना औलाद में सुकून, ना कुर्सी में सुकून है। पाक परवरदिगार, जरा तू ही बता दे कि सुकून कहाँ है? तो ऐ मेरे काबिल एहतराम दोस्तों, बुजुर्गों, रब तुम्हारे का ताला फरमाता है, अगर सुकून चाहते हो तो अल्लाह फरमाता है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, अल्लाह के जिक्र के साथ ही दिलों को इत्मीनान और सुकून मिल जाता है। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये कसरत से अल्लाह का जिक्र किया करो, कसरत से। अब मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये तो पता चल गया कि सुकून कुरान में ही, ज़ालिकल किताबुल ला रैब फीह, इस किताब में कोई शक नहीं। एक ऐसी पाक पवित्र किताब है जिसका कोई जवाब ही नहीं। क्या बताए, 1 हरफ पढ़े तो 10 नहीं थे, लेकिन हमें फुर्सत नहीं है। चौक चौराहे पर बैठकर हम वक्त गुजार देंगे, कुरान खोलने के लिए हमारे पास टाइम नहीं। अच्छा, आज हर इंसान चाहता है कि मुझे दौलत हो, चाहता है ना, हर इंसान की ख्वाहिश है कि दौलत हो तो ऐसी रूम हो, ताजमहल बनवाऊं, आराम से जिंदगी गुजारूं, लेकिन दौलत मिलेगी कैसे? एक प्यारा वाकया सुन लीजिए, इसके बाद बताऊंगा कि हुजूर ताजुश शरिया मेरे पीर मुर्शिद, उनकी एक करामत बताऊंगा कि अल्लाह के वली हम लोगों को देख रहे हैं, हम लोगों के दिलों में, और हुजूर मुफ्ती बदरुद्दीन अली रहमत और रिजवा यहाँ हाजिर है, यहाँ हाजिर, अभी बताऊंगा। दौलत अगर कमाना चाहते हैं मेरे दोस्तों बुजुर्गों तो सुनो, एक बाप का 3 औलाद था। मुफ्ती साहब बहुत जो चाहता हूँ, एक बाप का 3 औलाद। तो सबसे छोटा बेटे ने क्या कहा कि देखो अब्बा जान बूढ़े हो गए हैं, एक काम करते हैं, जो हमारे बाप को खिलाएगा, देखभाल करेगा,
बाप के तरका में से उसको कुछ नहीं मिलेगा। उल्टा मामला हो गया ना। हाँ, बाप की तरफ से उसको दौलत नहीं मिलेगी। जो खिलाएगा, कैसा लगा ये? अजीब सा लग रहा है ना कि जो खिलाएगा उसी को बाप की तरफ से कुछ नहीं मिलेगा। दौलत विरासत में से कुछ नहीं मिलेगी उसको, दौलत ही नहीं। जो खिलाएगा उसी को नहीं मिलेगी। ये कौन कह रहा है? छोटा भाई। तो बड़े भाई ने कहा ये तो अच्छी बात है, ये बूढ़ा है, यही टॉयलेट करेगा, पेशाब पैखाना कौन साफ करेगा? इस झमेले से तो हम बच गए। और ऊपर से जो इसको खिलाएगा, देखभाल करेगा, उसी को दौलत नहीं मिलेगी। तो अजीब सी बात है ना। चलो भाई, अच्छी बात है भाई। ए हमारे छोटे भाई, तुम बहुत अच्छा फैसला किया, हम इस पर मुतमईन हैं, हमें आराम मिल गया, हमें सुकून मिल गया। अब वो दोनों बड़े भाई जो थे बड़े चालू थे, अरे हम तो दौलत के मालिक हो जाएंगे और बाप के तरका में से जो भी मिलेगा हम ही दोनों बांट लेंगे और इसको तो कुछ नहीं मिलेगा, तो पेशाब पैखाना साफ करते करते इसकी जिंदगी खत्म हो जाएगी। तो क्या होता है मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अब छोटा बेटा बाप के साथ बहुत हमदर्दी, बहुत प्यार करते हैं। डॉक्टर, पेशाब पैखाना जहाँ जाने की जरूरत पड़ती है छोटा बेटा लेकर के जाते हैं। और ये दोनों भाई पूछते भी नहीं, बड़े दोनों भाई पूछते भी नहीं है। कुछ दिन गुजरने के बाद उसके बाप इंतकाल कर गए। अब ये तो कुरान पढ़ रहे हैं, तिलावत कर रहे हैं, लेकिन वो दोनों भाई अभी लाश है, अभी मैयत को दफन नहीं कराए। पहले जमीन जायदाद तकसीम करने के लिए दोनों आपस में झगड़ा करने के लिए चल पड़े, आपस में दौलत के बंटवारा में लग गए। अब ये अफसोस में हजरात मोहतरम कुरान पाक जो कुछ हुआ पढ़ने के बाद दफन और कफन हुआ, जनाजा हुआ, उसके बाद मेरे दोस्तों बुजुर्गों रब तबारक व तआला की बारगाह में गिर गिरा कर दुआएं मांगने लगे। पाक परवरदिगार, मेरे वालिद मोहतरम के सगाए कबाए गुनाहों को माफ अता फरमा कर मेरे वालिद को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता। उसके कुछ दिनों के बाद अब इसके पास तो कुछ है नहीं, सारी दौलत ले लिए सिवाय घर के कुछ नहीं है। क्या करेगा बेचारा, परेशान है, खाने पीने के लिए कुछ नहीं। लेकिन रब तबारक व तआला पर भरोसा रखो मुसलमानों। अब वो शख्स एक दिन सो गए, एक अल्लाह के वली उसके ख्वाब में आए, आकर अर्ज करने लगे, ए बंदे, फला शजर के नीचे, फला दरख्त के नीचे 100 दिरहम पड़े हुए, जाओ उठा लो। अब उस नौजवान ने अर्ज किया, क्या उसमें बरकत है? उसमें बरकत है? तो उस बुजुर्ग ने अर्ज किया, ना बरकत तो नहीं है। अब उसने अपनी बीवी से अर्ज की, क्या करूं, जाऊं, ऐसी ऐसी बात है। तो बीवी ने कहा, घर में तो खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, काम करो ना, चले जाओ। कहा नहीं, उसमें बरकत नहीं है, मुझे नहीं जाना। फिर दूसरे दिन ख्वाब में आ गए, फिर वही शख्स अर्ज करते हैं, ऐ अल्लाह के वली जरा ये तो बता, तो उसमें बरकत है। उस दिन कितने? 10 दिरहम। कह रहे जाओ फला शजर के नीचे, फला दरख्त के नीचे 10 दिरहम है, उसको उठा करके लेके आ जाओ। तो शख्स ने अर्ज किया, क्या उसमें बरकत? का नहीं है। कहा फिर मुझे नहीं जानना। फिर तीसरे दिन ख्वाब में वो बुजुर्ग आ गए, फिर वो शख्स अर्ज करते हैं, हुजूर अब बताओ कितने दिरहम है? वो अल्लाह के वली अर्ज करते हैं कि 1 दिरहम है। वो शख्स अर्ज करते हैं, क्या उसमें बरकत है? अर्ज करते हैं, हाँ उसमें बरकत है। वो शख्स फौरन घर से उठकर उस शजर के नीचे उस दरख्त के पास पहुंचते हैं तो देखते हैं वाकई उसमें 1 दिरहम। अब वो दिरहम वो लेकर आ रहे थे, वो दिरहम लेकर घर आ रहे थे। रास्ते में उसको मछली मिल गई, तो 1 दिरहम की 2 मछली उसने खरीद ली। अब देखो अल्लाह की कुदरत, मुकद्दर में अगर दौलत है तो किसी ना किसी बहाने से वो दौलत मिलेगी। आप चोरी का रास्ता इख्तियार करो या नमाज पढ़, या नमाज पढ़ करके आप वो दौलत कमाना चाहो, वो दौलत मिलेगी जो मुकद्दर मिलेगी। वरना अगर दौलत नहीं है, रात दिन एक कर दो, आपकी बकरी मर जाएगी तो गाय मर जाएगी। मैं एक बहाना, इधर से 10,000 रुपये जमा हुआ कि ये काम करूंगा, एक आपकी गाय मर जाएगी। तो सुनो मेरे सुन्नी जन्नती मुसलमान भाई, उस शख्स ने 2 मछली ले ली, घर आए अपनी बीवी को साफ करने के लिए दिए, तो अल्लाह की कुदरत देखो, दोनों मछली से हजरात मोहतरम 2 हीरे निकले, 2 हीरे, 2 मोती निकले। अल्लाह अकबर। अब ऐसे हीरे मेरे दोस्तों बुजुर्गों के बाजार में बेचने के लिए गए तो किसी के पास इतनी दौलत नहीं कि उसको खरीद,
بازار میں بیچنے کے لیے گئے تو کسی کے پاس اتنی ہمت نہیں کہ اس ہیرے کو خریدے۔ اب وہ بنیے کی دکان پہ گئے تو ہو سکتا ہے کہ بنیے خرید لے، بنیے کے پاس گئے تو بنیے نے کہہ دیا اس موتی کو خریدنے کی ہمارے پاس استطاعت نہیں ہے، ہمارے پاس طاقت نہیں ہے۔ یہ بات چلتے چلتے بادشاہ وقت تک جا کر پہنچی۔ بادشاہ نے خبر بھیج دیا کس کے پاس وہ موتی ہے ذرا اس کو بلاؤ۔ اللہ اکبر، اس شخص کو بلایا گیا۔ بادشاہ بغیر دیکھے ہوئے اس موتی کی قیمت 30 گدھے پر سونے چاندی بھر کر دے دی۔ کتنے گدھے پر؟ 30 گدھے پر سونے چاندی بھر کر دے دی۔ اب وہ گھر آئے، دیکھیے اللہ کی قدرت، دیکھیے ماں باپ کی خدمت۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ماں باپ کی خدمت کر کے کیا ملا، دیکھیے صلہ۔ 30 گدھے پر بادشاہ خود بخود سونے چاندی لاد کر دے دیا۔ اب تو گھر آئے، پھر دل میں آیا کہ اس موتی کو بھی رکھیے، کیا کروں گا، اس کو بھی بھیج دوں۔ پھر وہ گئے بادشاہ کے پاس۔ بادشاہ نے کہا کیا قیمت لوگے؟ کہا بادشاہ سلامت سنو، اس دن آپ کی مرضی کے مطابق قیمت طے ہوئی تھی، آج میرے مطابق ہوگی۔ کہا کیا مانگتے ہو؟ کہا آج دگنی دینا پڑے گی، دگنی۔ اللہ اکبر، وہ شخص وہ موتی بادشاہ کو دیتے اور بادشاہ اس موتی کی قیمت 60 گدھوں پر سونے چاندی کے انبار بھر کر دیے۔ اللہ اکبر، ماں باپ کا صلہ دیکھا میرے دوستوں بزرگوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس کس ذریعے سے اس شخص کو دیا۔ وہ دونوں بیٹے غریب ہو گئے اور اس وقت اس شہر میں وہی شخص سب سے بڑے مالدار ہوئے جو ماں باپ کی خدمت گزار، جو ماں باپ کے گزار تھے۔ پتا چلا کہ ماں باپ کی خدمت میں کیوں کہا میرے دوستوں بزرگوں کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے تو باپ جنت کا دروازہ، کیوں کہا؟ اب سنو میرے پیر و مرشد، کیونکہ مختصر ٹائم ہے تفصیلی گفتگو نہیں ہے، میرے پیر و مرشد حضور سیدی سندی مرشد حضرت شاہ اختر رضا خان علیہ رحمت و رضوان کی ایک کرامات سماعت فرما لیجیے کہ حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان ہر مریدوں کے دل میں رہتے ہیں۔ کیا مفتی صاحب؟ ہر مریدوں کے دلوں میں رہتے ہیں۔ آپ لوگ کہیں گے وہ کیسے؟ تو دیکھیے حضور تاج الشریعہ جہاں پر بھی مرید کراتے تھے تو لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے، سب جانتے ہیں، ہم لوگ پڑھتے تھے وہاں جاتے رہتے تھے، ہم کو معلوم ہے۔ تو لاکھوں کا مجمع ہوتا تھا تو حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ اللہ رضوان رومال کے ذریعے مرید کراتا تھا۔ تو ایک مرتبہ پاکستان کی سرزمین پر حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ اللہ رضوان پہنچے، ایک شخص حضور تاج الشریعہ سے مرید ہوئے۔ ویسے تو لاکھوں مرید ہوئے لیکن ایک ایسے شخص مرید ہوئے کہ ان کا ایک دوست تھا جو عالم، اس کا دوست تھا جو عالم، تو عالم صاحب سے جب ان سے بات چیت ہوئی تو کہنے لگے وہ عالم، کہہ رہے بھائی ایسے شخص سے مرید ہوئے ہو کہ وہ تو رومال سے مرید کراتے ہیں اور سننے میں آیا ہے کہ ان کی آنکھ کی روشنی بھی چلی گئی ہے اور ان سے تو کوئی لوگ بات چیت بھی نہیں کر پاتے، ان سے تو لوگ بات چیت بھی نہیں کر پاتے، ایسے شخص کے پاس مرید ہو گئے ہو۔ ارے ایسے شخص کے پاس مرید ہو جو آمنے سامنے ہو، تم اپنے دل کی بات ان کے سامنے رکھ سکو۔ اب مرید بھی ایسے تھے بھائی کہ رات ہی رات میں اس کی نیت بدل گئی، رات ہی رات میں نیت بدلنے لگی۔ میرے عالم دوست نے صحیح کہا ہے کہ ایسے شخص سے مرید ہونی چاہیے جسے ہم اپنے دل کی بات بیان کر سکیں، اور یہ حضور تاج الشریعہ تو پتہ نہیں کہاں رہتے ہیں اور ان سے تو لاکھوں کے مجمع، ان سے کب ملاقات ہوگی، کب ہم اپنے دل کی بات بیان کریں۔ اب اس خیال میں وہ سو گئے، نیند آ نہیں رہی، کچھ دیر کے لیے نیند نے غلبہ کیا تو دیکھو اللہ کے ولی کا مقام، اللہ کے ولی کا پاور، حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان اس بندے کے خواب میں آ کر عرض کرتے ہیں، اے مدی تو یہی سوچ رہا ہے، تیرے دل میں یہ خیال آ رہا ہے کہ میں ایسے شخص کے پاس مرید ہو گیا ہوں جسے کبھی بات چیت نہیں ہو سکتی، سن لے، اور تو یہ بھی سوچتا ہے کہ وہ مجھے پہچانیں گے کیسے، تو میں بتاتا ہوں تو کس جگہ پر بیٹھا تھا، آؤ سنو۔ اللہ اکبر، حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان اس بندے کے پاس حاضر ہو کر خواب میں بیان کرتے ہیں، دیکھ تیرے دائیں طرف یہ شخص تھا، تیرے بائیں طرف یہ شخص تھا، تیرے آگے یہ شخص تھا، تیرے پیچھے یہ شخص تھا، تیرا ایک ہاتھ اوپر کو تھا، تیرا ایک ہاتھ نیچے کو تھا، تو فلاں جگہ پر بیٹھا تھا۔ اللہ اکبر، حضور تاج الشریعہ بیان فرماتے اور عرض کرتے ہیں، تیرے دل میں یہ خیال بھی رہ کر ستا رہا ہے کہ میں اس
تو سنو جب بھی مجھ سے بات کرنے کو تیرا دل چاہے تو لو یہ میرے اسجد کا نمبر لے لو. حضرات محترم ابھی اسجد کا ابھی حضور اسجد رضا کا نمبر حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان دینا ہی چاہ رہے تھے کہ اذان کی آواز آئی. وہ شخص خواب سے بیدار ہو گئے. صبح ہوتے ہی اس شخص کے گھر میں اس شخص کے گھر کے پاس پاکستان کا ایک انجینئر حضرات محترم دستخط دی اور عرض کرتے ہیں کہ سننے میں آیا ہے کہ تو حضور تاج الشریعہ سے مرید ہے, تجھے نمبر کی ضرورت ہے تاکہ حضور تاج الشریعہ سے بات چیت ہو جائے. لو میں حضور اسجد رضا کا نمبر لے کر آیا ہوں, یہ نمبر لے لو. اللہ اکبر. اب وہ شخص پریشان حضور اسجد رضا کا نمبر وہیں اس کو ملا, فوراً پاکستان سے ویزا نکالے اور بریلی شریف کی سرزمین پر قدم رکھتے ہیں. حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان کے دربار اقدس میں پہنچتے ہیں, سلام کرتے ہیں, مصافحہ کرتے ہیں اور عرض کرتے ہیں حضور جب سب کچھ بتا دیے تھے تو نمبر بھی دے دیتے. حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان مسکرا کر جواب دیتے ہیں اے میرے مرید جلدی مجھے نہیں تھی اس لیے کہ جلدی تو تجھے تھی اس لیے کہ انجینئر تیرے دروازے پر نمبر لے کر آ چکا تھا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, غوث کا دامن, غوث کا دامن, جشن شہدائے کرب و بلا, جشن شہدائے کرب و بلا, غوث کا دامن, خواجہ کا دامن, خواجہ کا ہندوستان, بستی بستی قریہ قریہ, بستی بستی قریہ قریہ, بستی بستی قریہ قریہ, فیضان حضور بدر ملت, نعرے تکبیر, خطیب ملت. اچھا ہمارے استاذ العلماء فقہا پیر طریقت رحمت الشریف حضور مفتی بدر الدین علیہ رحمت رضوان یہ کرامت سننا چاہتے ہیں. ارشاد فرمائیں, ارشاد فرمائیں. دیکھیے حضور مفتی بدر الدین علیہ رحمت رضوان ہم سب کو دیکھ رہے ہیں, ہم سب کو دیکھ رہے ہیں بے شک, کیونکہ ایک اللہ کے ولی مولانا روم رحمت اللہ تعالی علیہ جو اپنے وقت کے بہت بڑے مفتی صاحب یہاں بیٹھے ہوئے وہ فرماتے ہیں مطلبی شریف میں کہ اولیاء کرام کو لوح محفوظ کا علم کل صغیر و کبیر مستطیر, اس میں ہر چھوٹی بڑی چیز کا علم لکھا ہوا. تو جب اولیاء کرام کی نگاہ میں لوح محفوظ کا علم ہو تو کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں رہ سکتی. تو میرے دوست بزرگ ہم سب عاشق حضور بدر ملت ہے کہ نہیں, سب حضور مفتی بدر الدین علیہ رحمت اللہ کے عاشق ہے. کاش آج اگر یہ نظر کرم حضور رحیم بخش کی نہ ہوتی اور یہ گلاب کا پھول یہ تحفہ وہ یہاں نہ دے کر جاتے تو نہ جانے آج ہمارا ایمان کہاں ڈگمگاتا کسی کو پتہ نہیں. حضور رحیم بخش کا کرم ہے, حضور رحیم بخش کا کرم ہے کہ اس نے اپنے داماد کو لا کر ہمارے یہ اتنے اچھے ہیرے لا کر ہمیں دے دیے, لیکن ہم پہچانتے ہیں, ہم پہچانتے ہیں. حضور مفتی بدر الدین علیہ رحمت اللہ کا گھر ہم جانتے ہیں, ہم پڑھے ہیں, سامنے گھر تھا, اس کے سامنے ایک حوض تھا, اس کے اوپر پورا بانس کی جھاڑی, سب کو معلوم ہے. اور پانا بھائی کا نام سنے ہیں, پانا بھائی کو کون نہیں جانتا, سب جانتے ہیں. پانا بھائی حضور مفتی بدر الدین علیہ رحمت اللہ کے پاس رہا کرتے ہیں. ایک دن حضور اللہ کے ولی راتوں کو بھی اٹھ کر قبرستان جایا. ایک دن حضور مفتی بدر الدین علیہ رحمت اللہ بہت رات ہوئی, آدھی رات گزر گئی, اٹھے اور قبرستان آنے کے لیے تیار ہوئے. تو اتنے میں پانا بھائی بھی جب جاگ گئے تو حضور پیر طریقت رحمت الشریف مفتی بدر الدین علیہ رحمت اللہ نے عرض کی اے پانا تم یہی سو جانا, ادھر ادھر مت جانا, تم یہی سو جانا, ادھر ادھر مت جانا. اب تو اکیلا ہے, اب روم میں ہے تو بھائی عجیب سا تو لگے گا کہ پیر صاحب اتنی رات میں کہاں جا رہے ہیں, اتنی رات میں جا کہاں رہے ہیں. اب وہ پریشان, اور حضور نے کہہ دیا کہ پانا کہیں مت جانا, یہی رہنا. اللہ اکبر. حضور مفتی بدر الدین علیہ رحمت اللہ گھر سے نکلے, ادھر ادھر نہیں گئے, سیدھا قبرستان پہنچے. کہاں گئے؟ یہ
कब्रिस्तान। अल्लाह अकबर। और पाना भाई पीछे पीछे आने लगे, बहुत दूर पीछे पीछे आने लगे। क्या देखते हो दूर से ही कि कब्रिस्तान में जितने मुर्दे सब मुर्दे सफेद कपड़ा पहनकर खड़े हो गए और हुजूर मुफ्ती बदरुद्दीन अली रहमतुल्लाह एक दूसरे से मुसाफा कर। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब जब हुजूर मुफ्ती बदरुद्दीन अली रहमतुल्लाह वापस लौटने लगे, पाना उससे पहले, पाना भाई उससे पहले जाकर सो गए, पाना भाई उससे पहले जाकर सो गए। उसको ये ख्याल था कि शायद पीर साहब मुझे देख ना ले वरना फिर डांटेंगे, पहले जाके सो गए। अब हुजूर मुफ्ती बदरुद्दीन अली रहमतुल्लाह तो देखे नहीं थे, बाद में गए, वो तो पहले चले गए। जब रूम में पहुंचे, अल्लाह के वली का मुकाम देखो कि अल्लाह के वली दिल की बातों को जानते हैं। अल्लाह अकबर। हुजूर पीर तरीक़त रहबर शरीयत हुजूर मुफ्ती बदरुद्दीन अली रहमतुल्लाह जब के पाना को देख रहे थे, डायरेक्ट ये अर्ज करते हैं, ऐ पाना मैंने तुझे कहा था कि वहां मत जाना, कहीं मत जाना, मगर तू क्यों गया था? अल्लाह अकबर। रात मोहतरम ये क्या गवाही देता, ये बात किस चीज की गवाही देती है कि अल्लाह के वली का मुकाम ही यही है कि अल्लाह के वली को कोई बताए या ना बताए मगर उसके दिल की हालत से अल्लाह के वली वाकिफ हो। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। गौस का दामन, गौस का दामन, ख्वाजा का हिंदुस्तान, करामत हुजूर बद्र मिल्लत, करामत हुजूर बद्र मिल्लत। नारे तकबीर। तो पता चला मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हुजूर बदरुद्दीन अली रहमतुल्लाह हम सबको देख रहे थे। अच्छा एक और प्यारा वाकया, उसके बाद जाऊंगा मैं हज़रत फातिमा का, फिर खत्म कर। एक अल्लाह के वली एक सड़क के किनारे बैठे हुए थे, दाढ़ी धूल से सनी हुई थी, चेहरे के बाल बिखरे हुए थे, बटनों की जगह बबूल के कांटे लगे हुए थे, बबूल के कांटे लगे हुए थे। एक औरत दही बेचती हुई जा रही थी कि दही ले लो, दही ले लो। अब वो औरत उस अल्लाह के वली के करीब से जब गुजरने लगी तो अल्लाह के वली ने उसको आवाज दी, क्या है? अल्लाह अकबर। जब वो औरत सामने आई तो ये देखकर परेशान हो गई और कहने लगी, ओ फटीचर आदमी तू क्या दही खरीदेगा? ओ फटीचर आदमी तू क्या दही खरीदेगा? तेरे तो कपड़े भी सही नहीं है। का रख तो सही, रख तो सही। अल्लाह अल्लाह कुर्बान जाओ। वो औरत अर्ज करती है तो क्या देगा? अल्लाह के वली अर्ज करते हैं तुझे क्या चाहिए? वो औरत अर्ज करती है सोने को सिक्के ना हो तो पैसा ही दे दीजिए। बेशक बेशक। सोने का सिक्का ना हो तो पैसे ही दे दीजिए। वो अल्लाह के वली का मकाम देखो। वो अल्लाह के वली रान में हाथ मारते हैं, सोने का सिक्का निकाल कर उस औरत के हाथ में थमा दिए। अब वो औरत बैठी, अब अल्लाह के वली के तेवर बदल गए। अब वो अल्लाह के वली कहने लगे मुझे तुम्हारी दही नहीं चाहिए, अब तुम लेके जाओ। अब वो औरत दिल ही दिल में कहने लगी, बाबा अब दे लो या ना लो, मुझे तो पैसे की जरूरत है, मुझे तो पैसा चाहिए। अल्लाह अल्लाह वो दिल ही दिल में बोला, मगर अल्लाह के वली दिल की बात को समझ गए। उस अल्लाह के वली ने फिर रान में हाथ मारे, पैसे भी दे दिए, रान में हाथ मारे पैसे भी दे दिए। अल्लाह अल्लाह कुर्बान जो मेरे सुन्नी जन्नती मुसलमान भाइयों। अब अल्लाह के वली अर्ज करते हैं, ओ माई जाओ हर दिन दही दे करके जाना, सोने का सिक्का ले करके जाना, हर दिन दही दे करके जाना, सोने का सिक्का ले करके जाना। अल्लाह अल्लाह कुर्बान जाओ। अब वो औरत तो जाने लगी, लेकिन मेरे दोस्तों बुजुर्गों बहुत खुश हो गए कि पैसे का मिशन हाथ आ गया है। आप लोगों के दिलों में
کبھی آیا ہوگا کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی بابا ہمیں بھی ایسے مل جائے جو ہمارے مقدر کو سوار دے. حضرات محترم ارے بابا کی بات چھوڑو, ارے ہمیں تو ایسے ہستی ملے ہیں جو خود سونے چاندی ہیرے جواہرات جن کے پاس سب کچھ موجود ہے پر لینے کا ڈھنگ چاہیے. اس اندھے کی طرح نہیں کہ حضور خواجہ غریب نواز کے پاس ایک اندھا جا کر 3 سال سے عرض کرتے تھے اے اللہ کے ولی مجھے آنکھیں دے دو, اے اللہ کے ولی مجھے آنکھیں دے دو, مگر آنکھیں نہیں ملی. جب 3 سال گزر گئے آنکھیں نہیں ملی تو وہ اندھا عرض کرنے لگے کہ اللہ کے ولی یہ مٹی کا ڈھیر کچھ نہیں دینے والا ہے. اللہ اکبر, قربان جاؤ. اورنگزیب وہاں پہنچ جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں, اس اندھے کے ہاتھ میں چھڑی دیتے ہیں, تلوار دیتے ہیں اور عرض کرتے ہیں اے اندھے بتا یہ تلوار ہے یا کیا ہے. وہ اندھے عرض کرتے ہیں ہاں یہ تلوار ہے. کہا تمہیں معلوم ہے میں کون ہوں؟ کہا نہیں جانتا. کہا میں اورنگزیب ہوں. اورنگزیب کا نام سب کوئی جانتے تھے. اگر تو نے ابھی دعا مانگ, اگر تجھے آنکھیں نہیں ملی میں اندر جاتا ہوں حضور خواجہ غریب نواز کے مزار اقدس کے پاس دعا مانگنے کے لیے. اتنے دیر میں اگر تجھے آنکھیں مل گئی تو صحیح ہے, ورنہ اسی تلوار سے تیرا سر قلم کر دوں گا. اللہ اکبر. ابھی 2 منٹ بھی نہیں گزرے تھے کہ اورنگزیب حضور خواجہ غریب نواز کی مزار اقدس سے دعا مانگ کر باہر آئے اور اس اندھے سے عرض کرتے ہیں اے اندھے ذرا بتا کیا تجھے آنکھیں مل گئی؟ وہ اندھے عرض کرتے ہیں ہاں اب مجھے آنکھیں مل گئی. بے شک سبحان اللہ. اب مجھے آنکھیں مل گئی. اورنگزیب نے کیا اچھا جملہ بولا ہے, ارے اندھے تو 3 سال سے مانگ رہا تھا پھر تجھے کیوں نہ ملی اور ابھی 2 منٹ میں کیوں ملی؟ تو پتا چلا معلوم ہوا کہ وہ اندھا جب دعا مانگتے تھے کبھی ہاتھ کھجلا رہا تھا, جب دعا مانگتے تھے کبھی سر کھجلا رہا تھا, جب دعا مانگتے تھے کبھی پیر کھجلا رہا تھا. اور جب اس نے دل سے مانگی تو اللہ کے ولی کو رام آیا کہ 3 سال مانگنے کے بعد جب اس کی آنکھ نہ ملی ابھی 2 سیکنڈ بھی نہ گزری کہ اللہ کے ولی نے اسے آنکھ کی روشنی واپس. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن مانگنے کا ڈھنگ ہونا چاہیے. ہمارے پاس ہیرے جواہرات سونے چاندی بنانے والے موجود ہے لیکن ہمیں مانگنے کا ڈھنگ نہیں ہے, مانگنے کا طریقہ جائیں گے ادھر تو جوڑے گا نا زندگی مسجد جانے سجدہ خود بھی نہیں پڑا. تو ٹائم بہت کم ہے, بس صرف آخری پوائنٹ. یہ مفتی صاحب ہمارے پاس بیٹھے, وہ واقعہ میں پورا بیان کیا نہیں, پھر کبھی انشاءاللہ دیکھا جائے گا. وہ عورت کے پاس بہت پیسے کے آر پار ہو جاتے ہیں, پیل ہو جاتے ہیں, تو بیان کروں گا تو ٹائم لے گا. تو مختصر میں سن لیجئے کہ مفتی صاحب اگر آج آپ لوگ ان کے ساتھ اچھے برتاؤ نہیں کریں گے, ان کے ساتھ نہیں دیں گے, ہاں, اور یہ یہاں چھوڑ کر کہیں دوسری جگہ جائیں گے تو اچھا لگے گا. ہمارے پاس سونے چاندی بنانے والے موجود ہیں لیکن ہمیں مانگنے کا ڈھنگ نہیں ہے. میں آپ لوگوں سے عرض کرنا چاہتا ہوں میرے دوستوں بزرگوں, حضور مفتی بدر الدین علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں آپ کی سنی جائے یا نہ جائے, ہماری سنی جائے یا نہ جائے, لیکن اگر پوتے حضرات محترم دادا کی بارگاہ میں دل بچھا کر دعائیں کر دیں گے تو ہم سب کا بیڑا پار ہوگا. بے شک سبحان اللہ. بے شک بے شک. دادا کی بارگاہ میں پوتے کی کبھی رد نہیں ہوتی. کیا مفتی صاحب, دادا کی بارگاہ میں پوتے کی کبھی رد نہیں ہوتی. میں ایک واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کی بارگاہ میں 1 روپے خرچہ کرو گے تو 10 روپے ملے گا. آج ہمارے علاقے میں بہت تنخواہ ہے, بہت مدرسہ ہے, لیکن تنخواہ کسی کو نہیں ملتی. اتنے بڑے گاؤں میں اگر 100 روپے دے گا تو حضرت کو کم سے کم 15,000 روپے ملے گا. عید پڑھتے ہیں, عید پڑھاتے ہیں, 500,000 روپے. اتنے بڑے گاؤں میں اگر 50 روپے کر کے دیتے تو کم سے کم 10,000. اور آج اگر یہ خوش ہو گئے تو حضور مفتی بدر ملت کی بارگاہ میں آپ کو جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ان کو خوش کریں گے وہ وہاں سے خوش ہو جائیں گے, آپ کی جھولی بھرتی جائے گی. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. جھولی بھرتی جائے گی. آؤ پیارا واقعہ سنو. آج لوگ علماء سے بھاگتے, علماء کا مقام بیان کروں گا تو رات گزر جائے گا. سرکار فرماتا ہے العلماء ورثۃ
वरासतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस है। मुफ्ती साहब यहाँ बैठे हैं, सरकार फरमाते हैं उलमा उम्मती का अंबिया बनी इसराइल, मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के नबियों की तरह है। सरकार फरमाते हैं मन जरा आलिमन फकान्नमा जरानी, जिसने किसी आलिम की ज़ियारत की गोया कि उसने मेरी ज़ियारत की। अरे बड़े बड़े लीडरों, आमिरों, करोड़पति, अरबपति, खरबपति, मेंबर, मुखिया, सरपंच के लिए कुर्सी को छोड़ दे तो मुसाफा करते हो इसलिए कि चाय मिलेगी। उलमा से कौन मुसाफा करे, तो चाय पिलाने वाले नहीं है। उलमा से कौन मुसाफा करे। लेकिन सुनो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मुफ्ती साहब की मौजूदगी में अर्ज करता हूं, अगर आप लोगों के दिलों में ये ख्वाहिश पैदा हो कि काश गर्चे शायरी हयात में नहीं है लेकिन उलमा का मकाम किस अंदाज में बयान फरमाए। सरकार फरमाते ओ मेरे उम्मतियों, ओ मेरे कलमा पढ़ने वालों, ए मेरे गुलामों, अगर तुम मुझसे मुसाफा करना चाहते हो तो सुनो, मन सफा आलिमन फकान्नमा सफानी, जिसने किसी आलिम से मुसाफा की उसने गोया कि मुझसे मुसाफा। तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, गौस का दामन, गौस का दामन, ख्वाजा का हिंदुस्तान। जिसने किसी आलिम से मुसाफा की गोया कि उसने मुझसे मुसाफा की। उलमा से लोग जलते हैं, उलमा से लोग जलते हैं। सुनो प्यारा वाकया, हजरत अली भूखे हैं, हजरत फातिमा भूखी है, 3 दिन से हंडी नहीं चलती, घर में खाने के लिए कुछ नहीं, एक चादर थी जिस पर हसनैन करीमन सो रहे थे। हजरत फातिमा ने अर्ज की इस चादर को ले जाओ, मेरे शौहर खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, बेच करके आओ। हजरत अली बाजार गए, चादर की कीमत हुई 6 रुपए। लेकिन सरकार के हदीस शरीफ है, सरकार के सरकार फरमाते हैं क्या है अली खुद खाने से पहले गरीबों को देख लिया। कोई देखते हैं? कोई नहीं देखते। सरकार का फरमान है कि खुद खाने से पहले गरीबों, फकीरों, मिस्किनों, यतीमों को देख लिया। अब हजरत अली स्पीड में मैं बता रहा हूँ, हजरत अली 6 रुपए में चादर बेचने के बाद जब आने लगे तो रास्ते में इतने भूखे मिले कि हजरत अली तो खुद 3 दिन के भूखे हैं, लेकिन ऐसे ऐसे भूखे मिले कि हजरत अली के दिल में ख्याल आया कि मुझसे ज्यादा शायद ये लोग भूखे हैं। और सरकार ने फरमाया कि अली खुद खाने से पहले गरीबों को गरीबों को देख लिया। अब हजरत अली आने के टाइम में पूरे 6 रुपए गरीबों में दे दिए, पूरे 6 रुपए गरीबों में तकसीम कर दिए। अब हर शहर की तरफ लौटे तो मेरे दोस्तों बुजुर्ग दिल में ख्याल आ रहा है कि मैं फातिमा को क्या जवाब दूंगा, हुजूर की प्यारी बेटी को क्या जवाब दूंगा। लेकिन अल्लाह की कुदरत, एक हसीन जमील खूबसूरत नौजवान शख्स नमोदार और उसके पास एक ओटनी, उसके पास एक ओटनी। कहा अली इस ओटनी को खरीदोगे? तो हजरत अली ने अर्ज किया इस ओटनी को खरीदने के लिए मेरे पास पैसे ही कहाँ है, इस ऊँटनी को खरीदने के लिए मेरे पास पैसे कहाँ है। कहा एक काम करो, तिजारत हो जाए, उधार ले लो, जो नफा होगा वो आप ले लेना। तो 100 रुपए तय हो। कितना? 100 रुपए तय हुआ। हजरत अली ने उस ऊँट को 100 रुपए में खरीद लिया। अब बाजार बेचने के लिए तो फिर एक हसीन और जमील खूबसूरत नौजवान नमोदार हुआ और अर्ज करने लगे ए अली क्या इस ऊँटनी को बेचोगे? तो हजरत अली ने कहा मैं तो खरीदा हूँ बेचने के लिए, खरीदा हूँ बेचने के लिए। का क्या कीमत क्या लोगे? तो आज की तिजारत वालों की तरह नहीं, आज की ताजिर की तरह नहीं कि 700 रुपए लेगा और 1000 दाम रखेगा और कहेगा भाई साहब तो हमारा करीबी है, रिश्तेदार है, इसको मैंने 1000 रुपए खरीदा, आप सिर्फ 100 टका बढ़ा दीजिए। ऐसा तिजारत नहीं। हजरत अली ने क्या कहा कि मैंने 100 रुपए खरीदा हूँ, मुनाफा देने का इख्तियार आपको, मुनाफा देने का इख्तियार आपको है। अब वो हसीन और जमील शख्स 160 रुपए निकाल कर दे दिए, 160 रुपए निकाल करके दे दिए। बारगाह में 1 रुपए खर्चा करोगे तो 10 रुपए मिलेगा। अल्लाह अकबर। अब हजरत अली आए तो रास्ते में जिस ऊँट खरीद लिए थे वो हसीन और जमील शख्स मिल गए। हजरत अली ने उसके 100 रुपए उसको दे दिए। तो कितने बचे? कितने बचे भाई? 60 रुपए। अब 60 रुपए लेकर हजरत अली हजरत हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास पहुंचते हैं और 60 रुपए वो हजरत अली अपनी बीवी हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हाथ में देते हैं। आज की औरतों की तरह से नहीं। अच्छा कोई ऐसी औरत है कि ये पूछे कि मेरे शौहर ये पैसे जो कमा करके लाए हो हलाल लाए हो या हराम लाए हो? अल्लाह सुनो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हजरत फातिमा अर्ज करती है मेरे शौहर में इस पैसे को हाथ नहीं लगाऊंगी, इसलिए कि मेरे चादर की कीमत इतनी नहीं
देखिए तकवा, देखिए हजरत फातिमा, अल्लाह अकबर, कुर्बान जाओ। हजरत मोहतरम तब जाकर, ए मेरी प्यारी बीवी, ए हुजूर की प्यारी बेटी, असल में हमारी चादर की कीमत 6 रुपए हुई थी, हमारी चादर की कीमत 6 रुपए हुई थी। लेकिन सरकार की हदीस मुझे याद आ गई कि अली खुद खाने से पहले गरीबों को खिला दिया करो, तो मैंने पूरे 6 रुपए रास्ते में तकसीम कर। तो फिर मैं घर आ रहा था, सोचते सोचते तो एक नमूदार शख्स मेरे पास जाहिर हुआ, उसके पास एक ऊँटनी थी। उसने कहा ऊँट को खरीद लो, तो मैंने कहा मेरे पास तो खरीदने के पैसे नहीं है। तो उसने कहा जो एक तिजारत कर लेते हैं, जो मुनाफा होगा वो आपका होगा। तो 100 रुपये मैंने उस ऊँटनी को खरीदा, बाजार ले गया तो 160 रुपये उसको मैंने बेचा, 160 रुपये मैंने उस ऊँटनी को बेचा। अब मैंने 100 रुपये आते समय उस नौजवान को दे दिया, 60 रुपये लेकर के मैं आपकी बारगाह में हाजिर हो गया। अल्लाह अकबर, इतने में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हाजिर होते हैं और अर्ज करते हैं, ऐ मेरी प्यारी बेटी, जरा ये तो बता दे कि वो ऊँटनी कहाँ की थी, वो शख्स कौन थे? तो हजरत मोहतरम हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज करती है, ऐ मेरे प्यारे अब्बा जान, गैब का खबर आप ही को है, गैब की बात आप ही जानते हैं, आप ही बता दीजिए। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ मेरी प्यारी बेटी, जो ऊँटनी बेचे थे वो कोई और नहीं बल्कि जिब्रील अमीन थे, और जो ऊँटनी को खरीदे हैं वो मिकाईल अलैहिस्सलाम थे। और ये ऊँटनी दुनिया की ऊँटनी नहीं बल्कि ये जन्नतुल फिरदौस की ये ऊँटनी है जिस पर तू सवार होकर जन्नत में जाए। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। हजरत ने बहुत उम्दा खिताबत फरमाई। अब